नाज़रीन आदाब। आइए चलते हैं सन 1952 ईस्वी में मुज़फ़्फ़रपुर बिहार के रामदयालु सिंह कॉलेज में। रामदयालु सिंह कॉलेज मुज़फ़्फ़रपुर में सदर शोबे उर्दू व फ़ारसी के ओहदे के ऊपर प्रोफेसर सैयद शब्बीर हसन रिज़वी मरहूम यानी मेरे वालिद मरहूम फ़ाइज़ थे। तो उनके ज़ेर सरपरस्ती जो बज़्म अदब की तक़रीब वहाँ मुनक़िद हुई थी और उस सिलसिले में उन्होंने 2 नज़में लिख रखी हैं अपनी बयाज़ में। एक नज़्म का उन्वान है तलबा से ख़िताब, जो बतक़रीब जलसे अव्वल बज़्म अदब रामदयालु सिंह कॉलेज मुज़फ़्फ़रपुर जनवरी 1952 जिस पर उन्होंने लिखा है। आइए एक नज़्म तो ये है और एक और नज़्म उन्होंने बाद में लिखी है जिसके ऊपर जो उन्होंने उन्वान लिखा है वो है बराए बज़्म अदब रामदयालु सिंह कॉलेज मार्च 1952। अब ये इससे ऐसा ज़ाहिर होता है कि जैसे जलसे अव्वल पहले जनवरी 1952 में हुआ था और उसके बाद से असल बज़्म अदब का इनेकाद मार्च 1952 में हुआ हो। तो पहले मैं ये मार्च 1952 वाली जो नज़्म है ये आपके समातों के नज़र करना चाहूँगा और उसके बाद से तलबा से ख़िताब वाली नज़्म पेश करूँगा। तो लीजिए मुलाहिज़ा फरमाइए कि नज़्म इस तरह से है। क्यों है खामोश अनादिल पे असर है कि नहीं, क्यों है खामोश अनादिल पे असर है कि नहीं, कितने गुल खिल गए कुछ इनको खबर है कि नहीं, कितने गुल खिल गए कुछ इनको खबर है कि नहीं, बाग़बां अपना बहार अपनी चमन अपना है, बाग़बां अपना बहार अपनी चमन अपना है, ऐसे में नाले ना करने में ज़रर है कि नहीं, ऐसे में नाले न करने में ज़रर है कि नहीं, खूने दिल से जिसे सींचा है वतन वालों ने, खूने दिल से जिसे सींचा है वतन वालों ने, अपनी उर्दू उसी गुलशन का समर है कि नहीं, अपनी उर्दू उसी गुलशन का समर है कि नहीं। देश में यूं है कि जिस तरह से बनबास में हो, देश में यूं है कि जिस तरह से बनबास में हो, आखिर इसका भी कोई घर कोई दर है कि नहीं। गंदे सीर और अबीर आज हुई क्या यकसां, गंदे सीर और अबीर आज हुई क्या यकसां, इसकी खुशबुए मोहब्बत का असर है कि नहीं, इसकी खुशबुए मोहब्बत का असर है कि नहीं। और दूसरी नज़्म मुलाहिज़ा हो, ये तलबा से ख़िताब है। याद रखिएगा, पहले वाज़ेह कर दूं इस बात को, आप देख रहे होंगे कि जो सबसे पहले मिसरे के ऊपर एक निशान लगा करके एक लिख के और एक फुटनोट लिखा है शायर मरहूम ने। पहले वो फुटनोट पढ़ दूं। यहाँ लिखा है उन्होंने कि नोट, इस कॉलेज में आर्ट्स साइंस और कॉमर्स की तालीम दी जाती है, इस कॉलेज में आर्ट्स साइंस और कॉमर्स की तालीम दी जाती है। और उन्होंने इन तीनों शोबों की उर्दू इल्म अदब और हिकमत बाज़ार से की है। यानी साइंस को उन्होंने इल्म कहा है, आर्ट्स को अदब और कॉमर्स के लिए हिकमत बाज़ार की तरकीब इस्तेमाल की है। मुलाहिज़ा हो, ऐ तालिबे इल्म व अदबो हिकमत बाज़ार, ऐ तालिबे इल्म व अदबो हिकमत बाज़ार, ज़ाहिर है जो मानी से बयां को है सरोकार, ज़ाहिर है जो मानी से बयां को है सरोकार, इजहार में हो ज़ीक़ तो घुट जाते हैं अफ़कार, इजहार में हो ज़ीक़ तो घुट जाते हैं अफ़कार। उर्दू में ये वुसअत है कि हो महरम असरार, ये सब है मगर तेरे लबों की है ये बीमार, है तेरे इरादे की जवानी से दरकार, जाँदारो जहाँगीरो नेहाबीनो नमूदार, जाँदारो जहाँगीरो नेहाबीनो नमूदार, वो ज़ौक़ बयां शौक़ सुखन गर्मी गुफ्तार, जिसमें अरब व तुर्क व अजम सब के हों आसार, बेदार हो बेदार होशियार हो होशियार, बेदार हो बेदार होशियार हो होशियार। दोबारा एक बार फिर पढ़ता हूँ। ऐ तालिबे इल्मो अदबो हिकमत बाज़ार,
ظاہر ہے جو معنی سے بیاں کو ہے سروکار، اظہار میں ہو ضیق تو گھٹ جاتے ہیں افکار، اردو میں یہ وسعت ہے کہ ہو محرم اسرار، یہ سب ہے مگر تیرے لبوں کی ہے یہ بیمار، ہے تیرے ارادے کی جوانی سے درکار، جاندار و جہانگیر و نہا بین و نمودار، وہ ذوق بیاں شوق سخن گرمی رفتار، جس میں عرب و ترک و عجم سب کے ہوں آثار، بیدار ہو بیدار، بیدار ہو بیدار، ہوشیار ہو ہوشیار، بیدار ہو بیدار، ہوشیار ہو ہوشیار۔ اس نغمے کی تاثیر کو ہرگز نہ سمجھ کم، اوقات کی تبدیل سے ہو جائے جو مدھم، ممکن نہیں لے ہو کبھی ہنگاموں میں مدغم، وہ سامع شوق میں لہراتی ہے ہر دم، گھائل ہے جو اس کا وہ ہے آسود مرہم، گھائل ہے جو اس کا وہ ہے آسود مرہم، ہاں اشک کے قطروں سے طلب کرتا ہے شبنم، فردوس بداماں ہے غم عشق ہے وہ غم، عالم سے الگ اپنا بنا لیتا ہے عالم، ہوتے ہیں مبدل بحقائق یوں ہی افکار، ہوتے ہیں مبدل بحقائق یوں ہی افکار، بیدار ہو بیدار ہو بیدار، ہوشیار ہو ہوشیار، بیدار ہو بیدار، ہوشیار ہو ہوشیار۔ اس نغمے کی تاثیر کو ہرگز نہ سمجھ کم، اوقات کی تبدیلی سے ہو جائے جو مدھم، ممکن نہیں لے ہو کبھی ہنگاموں میں مدغم، وہ سامع شوق میں لہراتی ہے ہر دم، گھائل ہے جو اس کا وہ ہے آسود مرہم، ہاں اشک کے قطروں سے طلب کرتا ہے شبنم، فردوس بداماں ہے غم عشق ہے وہ غم، عالم سے الگ اپنا بنا لیتا ہے عالم، ہوتے ہیں مبدل بحقائق یوں ہی افکار، بیدار ہو بیدار، ہوشیار ہو ہوشیار۔ پوری نظم رواں ایک بار سنتے ہیں۔ اے طالب علم و ادب و حکمت بازار، ظاہر ہے جو معنی سے بیاں کو ہے سروکار، اظہار میں ہو ضیق تو گھٹ جاتے ہیں افکار، اردو میں یہ وسعت ہے کہ ہو محرم اسرار، یہ سب ہے مگر تیرے لبوں کی ہے یہ بیمار، ہے تیرے ارادے کی جوانی سے درکار، جاندار و جہانگیر و نہا بین و نمودار، وہ ذوق بیاں شوق سخن گرمی گفتار، جس میں عرب و ترک و عجم سب کے ہوں آثار، بیدار ہو بیدار، ہوشیار ہو ہوشیار، بیدار ہو بیدار، ہوشیار ہو ہوشیار۔ اس نغمے کی تاثیر کو ہرگز نہ سمجھ کم، اوقات کی تبدیلی سے ہو جائے جو مدھم، ممکن نہیں لے ہو کبھی ہنگاموں میں مدغم، وہ سامع شوق میں لہراتی ہے ہر دم، گھائل ہے جو اس کا وہ ہے آسود مرہم، ہاں اشک کے قطروں سے طلب کرتا ہے شبنم، ہاں اشک کے قطروں سے طلب کرتا ہے شبنم، فردوس بداماں ہے غم عشق ہے وہ غم، عالم سے الگ اپنا بنا لیتا ہے عالم، ہوتے ہیں مبدل بحقائق یوں ہی افکار، بیدار ہو بیدار، ہوشیار ہو ہوشیار، بیدار ہو بیدار، ہوشیار ہو ہوشیار۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ خدمت پسند آ رہی ہو تو ضرور آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے اس چینل کو بازگشت کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کا بٹن ضرور دبائیں، اور اگر آپ کو یہ نظمیں اچھی لگی ہوں، ہمارا آج کا ویڈیو اچھا لگا ہو تو لائک بٹن ضرور دبا لیں، اور جی ہاں، یہ نظم آپ کو کیسی لگی، یہ دونوں نظمیں آپ کو کیسی لگیں اور ہماری کاوش آپ کو کیسی لگ رہی ہے، اس پر اپنا بے لاگ تبصرہ اور اگر ضروری ہو تو تنقید ضرور یوٹیوب کے کمنٹس باکس میں رقم کر دیں، کہ جس سے ہم آگے اپنی مزید اصلاح کر سکیں اور بہتری پیدا ہو سکے ہمارے کام میں، اور ہمارے ان ویڈیوز کو جو آپ کو پسند آ رہے ہوں آپ اپنے باذوق احباب سے ضرور شیئر کریں، تاکہ اردو کی تھوڑی خدمت ہو سکے، اور ہاں آپ ضرور تبصرہ درج کر کے جائیے گا اپنا اس نظم کے اوپر اور ان نظموں کے اوپر، اور اس کے علاوہ بھی آپ کو ہماری کاوش کیسی لگ رہی ہے اس کے اوپر۔ چلیے آج کے لیے اتنا ہی، اب چلتے ہیں، خدا حافظ، انشاءاللہ پھر ملیں گے۔